तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, पिछले 1450 सालों में दो रियासतें ऐसी हैं जो कि इस्लामी नजरियात पर वजूद में आई हैं। पहली मदीना मुनव्वरा और दूसरी पाकिस्तान। और अगर मौजूदा दौर में देखा जाए तो पूरी दुनिया में सिर्फ दो रियासतें हैं जो कि मजहब के नाम पर कायम हैं। पहली पाकिस्तान जो कि इस्लाम के नाम पर बनी, और दूसरी इसराइल जो कि यहूदियत के नाम पर उम्मत मुस्लिमा के सीने में छुरा घोंप कर बनाएगी। आज की इस वीडियो में हम इसराइल और पाकिस्तान की ताकत के बारे में बात करेंगे और इस मामले पर भी डिस्कस करेंगे कि अगर पाकिस्तान और इसराइल की दू बदू जंग होती है तो कौन जीतेगा और किसको शिकस्त होगी। इससे पहले कि मैं आप लोगों को इन तमाम तफसीलात से आगाह करूं, मैं आपसे इतनी गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक जरूर देखिएगा, ताकि आप मुकम्मल तौर पर जान सकें कि पाक इसराइल जंग में किस मुल्क का पलड़ा भारी है और क्यों है। ख़वातीनो हज़रात, हालातों, वाक़यात और ज़मीनी हक़ाइक़ को मद्देनज़र रखा जाए तो पाकिस्तान को इस वक्त तीन आलमी दुश्मनों का सामना है। इसराइल, अमेरिका और इंडिया, ये तीनों ममालिक पाकिस्तान के वजूद और नजरियात के दर पे हैं। इसराइल और अमेरिका खुफिया तौर पर और इंडिया एलानिया तौर पर पाकिस्तान के खिलाफ मुहाज सरगर्म किए हुए हैं, और पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियां और पाकिस्तान फौज बैक वक्त इन तीनों का डट कर मुकाबला कर रही है। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के फरमान और उनके हुक्म के मुताबिक पाकिस्तान ने आज तक इसराइल को तस्लीम नहीं किया और ना ही आइंदा तस्लीम करना चाहता है। इसराइल की ताकत की बात की जाए तो उसके सियासी असर रसूख और ताकत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि 1967 में इसराइल ने बिला जवाज अमरीकी बहरी जहाज पर रॉकेट फायर किया था, जिसके नतीजे में जहाज तबाह हो गया था। मगर बदला लेना तो दूर, अमरीका को सुपर पावर होने के बावजूद इतनी हिम्मत ना हुई कि इस मामले में इसराइल की बाज पुरसी कर सके, क्योंकि अमेरिका जानता था कि पूरे मशरिक़ वुस्ता में इसराइल वाहिद मुल्क है जो अमरीकी मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ करता है, और इसराइल अमरीका की इस कमजोरी का भरपूर फायदा उठाता है और अमरीका के जरिए अपने हर नाजायज काम को भी जायज करार दिलवाता है, जिसकी ताज़ा मिसाल इसराइल के बैतुल मक़दस पर कब्जे को कानूनी तौर पर तस्लीम करना है। और 2017 में जब ट्रंप ने अमरीकी सिफारत खाना बैतुल मक़दस मुंतकिल करने का ऐलान किया तो अक़वाम मुत्तहिदा में इसकी मुखालफत पर बड़ा शोर उठा और इसराइल के खिलाफ करारदाद भी मंजूर कर ली गई। मगर फिर भी इसराइल ने किसी भी करारदाद को मानने से इनकार कर दिया था, और इस वक्त अमरीकी सरपरस्ती ही इसकी सबसे बड़ी ताकत है। अगर यूं कहा जाए कि इन दोनों की दोस्ती ही इनकी सबसे बड़ी ताकत है, जहां दोस्ती की कश्ती में सुराख हो, ये दोनों वहीं डूब जाएंगे। इसराइल की मिलिट्री ताकत की बात की जाए तो अमेरिका, बरतानिया और फ्रांस इसे जदीद से जदीद असलहा फराम करते हैं और शदीद इंसानी खिलाफ वर्जियों के बावजूद इसका असलहा रोका नहीं जाता। हालांकि यही ममालिक पाकिस्तान या दुनिया के किसी भी मुल्क में सिर्फ शक की बिना पर ही असलहा रोक कर इंसानी हकूक के ठेकेदार बन जाते हैं। पाकिस्तान और इसराइल की जंगी ताकत, हथियारों और फतह के इम्कानात के बारे में बात की जाए तो इसराइल दिफाई लिहाज से दुनिया की 13वीं बड़ी ताकत है। ये इतनी तेज तरीन और अलर्ट फौज है कि 1967 में अरब इसराइल जंग में सिर्फ एक दिन में 350 मिस्री तैयारों को उड़ाने से पहले ही नाकाम बना दिया गया था, और बैक वक्त मिस्री, शामी और लबनानी एयरफोर्स को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया गया था, और सिर्फ 6 दिन में जंग उसने अपने नाम कर ली थी। इसकी कुल एक्टिव फौज 1,70,000 है और रिजर्व में 4.5 लाख फौजी मौजूद है। इसके अलावा इसराइली अवाम के लिए जंगी तरबियत भी लाजमी है। इसकी आबादी 85 लाख से ज्यादा है और इसका दिफाई बजट तकरीबन 15.5 अरब डॉलर सालाना है। इसके पास 652 लड़ाका तैयारे हैं, जिनमें F-15, F-16 और 5th जनरेशन के F-35 मौजूद हैं, और इसकी फिजाइया का शुमार दुनिया की ताकतवर एयर फोर्सेस में होता है। इसके पास 2620 टैंक मौजूद हैं और हाल ही में इसने अमेरिका और यूरोप की मदद से जंगी हथियारों की बहुत बड़ी इंडस्ट्री भी लगा ली है। यही वजह है कि इसराइल कम वक्त में ड्रोन बरामद करने वाला सबसे पहला बड़ा मुल्क भी बन गया है। टैंक, रोबोट, रात के वक्त तवील फासले तक देखने वाला दूरबीन और दीवार की दूसरी जानिब इंसानी नकलो हरकत जानने वाले आलात में ये खुद कफील हो चुका है। इसके पास अपना दिफाई मिसाइल सिस्टम आयरन डोम भी मौजूद है, जिसकी वजह से किसी भी मिसाइल हमले को फिजा में ही नाकारा बनाया जा सकता है। यहाँ मैं अपनी नाज़रीन की मालूमात में इजाफे के लिए इतना बताता चलूं कि इंडिया ने भी इसराइली ताउन से ये आयरन डोम बनाए थे और पाकिस्तान ने उसी वक्त इसका हल भी निकाल लिया था। अबाबील मिसाइल, जो कि इस आयरन डोम को तबाह करने की मुकम्मल सलाहियत रखता है, ये मिसाइल फिजा में पहुंचकर वक्फे वक्फे से छोटे छोटे मिसाइल फेंकता है, जिससे किसी भी एंटी मिसाइल को तबाह किया जा सकता है। इसने एटमी हथियार भी बना रखे हैं, मगर अभी तक ऑफिशियली एटमी मुल्क होने का ऐलान नहीं किया गया।
اس لیے اسے ایٹمی ملک نہیں سمجھا جاتا۔ اسرائیلی معیشت کی بات کی جائے تو دنیا کے امیر ترین بل گیٹس جیسے افراد اسرائیل میں سرمایہ کاری کرتے ہیں، وہ اس لیے کہ اس نے ملک کو اندرونی طور کسی بھی جنگ سے محفوظ رکھا ہوا ہے اور سرمایہ کار اپنا سرمایہ محفوظ سمجھتے ہیں۔ اس کا جی ڈی پی 351 ارب ڈالر ہے، جبکہ پاکستان کا جی ڈی پی 304 ارب ڈالر ہے، اور اسرائیل اس وقت عرب خطے کی سب سے بڑی معاشی طاقت ہے۔ معزز دوستو، پاکستان کی بات کی جائے تو اس کے پاس سب سے مضبوط ترین جغرافیائی اور نظریاتی اساس ہے۔ جغرافیائی اعتبار سے دیکھا جائے تو تین بڑی طاقتوں چین، روس اور انڈیا کی آدھی معیشت کا انحصار پاکستان پر ہے، کیونکہ چین اور روس کو سی پیک تک رسائی پاکستانی کی بدولت ہو سکتی ہے، تبھی یہ افریقہ اور عرب ریاستوں سے تجارت کر سکتے ہیں۔ انڈیا کو بھی مشرق وسطی میں تجارت کرنے کے لیے پاکستانی کی راہداری درکار ہوتی ہے۔ یہ ایشیا کے اس خطے میں واقع ہے جو خطہ عالمی سیاست اور معیشت کا محور بنتا جا رہا ہے۔ 9/11 کے ڈرامے کے بعد امریکہ بھی خطے میں اسی مقصد کے لیے آیا تھا، جس میں وہ ابھی تک ناکام نظر آ رہا ہے۔ نظریاتی اعتبار سے دیکھا جائے تو پاکستان کی اکثریت اسلام پسندوں کی ہے، جن میں اپنی پاک فوج کے شانہ بشانہ لڑنے کا جذبہ موجود ہے، جس کا عملی نظارہ انڈیا سمیت دنیا بھر نے 1965 اور 1999 میں کارگل محاذ پر دیکھا ہے۔ پاکستان کی آبادی تقریباً 22 کروڑ ہے اور 7 کروڑ آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے، اور اگر اس کا 1/3 بھی لڑنے کے لیے میدان میں اتار دیا جائے تو فوجی تعداد اسرائیل کی کل آبادی سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے، اور اس کی بہترین ISI دنیا میں پہلے نمبر پر ہے، اور عالمی ادارے اس حقیقت کو تسلیم کر چکے ہیں، اور یہ ہیروز پوری دنیا میں خفیہ آنکھ بن کر پاکستان کے مفادات کی نگرانی کر رہے ہیں۔ پاکستان کی فوج کے بارے میں بات کی جائے تو اس کا ماٹو تقوی اور جہاد فی سبیل اللہ پر ہے، جو کہ کسی بھی مغربی یا استعماری سامراج کو کھٹکتا ہے۔ اس کی فوج دنیا کی 5ویں بڑی فوج ہے۔ ایکٹیو فوجیوں کی تعداد 6.5 لاکھ سے زائد ہے۔ کولڈ وار ہو یا دہشت گردی کے خلاف محاذ آرائی، پاکستانی فوج کا کردار سب سے نمایاں ہے۔ اس طاقت کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیں کہ جب 9/11 کے بعد امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے دہشت گردی کے نیٹ ورک پوری دنیا اسلام میں پھیلائے تو 10 سال سے بھی کم عرصے میں اس نے TTP جیسے مسلح گروہوں کو مکمل طور پر کچل دیا۔ اسی طرح کی دہشت گردی کا سامنا عراق، شام اور لیبیا کو بھی تھا، مگر 2 دہائیاں گزرنے کے باوجود وہاں فوج ناکام رہی اور وہ ملک خانہ جنگی کا شکار ہو گئے۔ اسی طرح امریکہ اور 70 ممالک کا فوجی اتحاد پوری ٹیکنالوجی سے لیس ہونے کے باوجود افغانستان میں 2 دہائیوں میں اپنے مقاصد کو عملی جامہ نہیں پہنا سکا، اور مذاکرات کی دہائی دینے کے لیے پاکستان کی مدد لینے پر مجبور ہو گیا۔ پاک فضائیہ کی بات کی جائے تو اسی فضائیہ نے 27 فروری کو اسرائیلی جہاز گرا کر پائلٹ کو گرفتار کر لیا تھا۔ 1973 میں جب عرب اسرائیل جنگ جاری تھی تو اسرائیل پاک فضائیہ کی وجہ سے دھول چاٹنے پر مجبور ہو گیا تھا۔ وہ اس طرح کہ اس نے مصر پر قبضہ کر لیا تھا، مگر پاک فضائیہ کے جوانوں نے اسرائیلی طیارے مار گرائے تھے اور یک لخت وہاں موجود اسرائیلی جیٹس اور جنگی طیاروں کا صفایا کر دیا تھا، اور اسرائیل کو مجبوراً فوجیں واپس بلانا پڑی اور مصری علاقے کا صحرائے سینا بھی خالی کرنا پڑا۔ ان دونوں واقعات سے لگتا ہے کہ قدرت نے اسرائیل کی بربادی پاک فضائیہ کے ہاتھوں لکھی ہوئی ہے، جو کسی بھی وقت حقیقت کا روپ دھار سکتی ہے۔ ٹیکنالوجی کے اعتبار سے دیکھا جائے تو پاکستان عالم اسلام کی واحد ایٹمی طاقت ہے اور پوری دنیا میں 7ویں طاقت ہے۔ پاکستان کا شمار ان چند ممالک میں ہوتا ہے جو 3rd اور 4th جنریشن کے جنگی طیارے، آبدوزیں، سیٹلائٹس تیار کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس کا دفاعی بجٹ 9.5 ارب ڈالر سالانہ ہے۔ پاکستان کے پاس تقریباً 1000 فائٹر جیٹس، 2924 جنگی ٹینک اور 197 جنگی آبدوزیں ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان کے پاس کثیر تعداد میں ایٹمی ہتھیار بھی موجود ہیں، جن کی رینج اسرائیل تک ہے، اور پاکستان نے لانگ رینج میزائل کسی بھی اسرائیلی شیطان کا مقابلہ کرنے کے لیے بنا رکھے ہیں۔ معزز ناظرین، اسرائیل کی ساری طاقت اسرائیل اور امریکہ دوستی ہے۔ جب بھی اس میں ہلکی سی دراڑ آئے گی تو اسرائیلی طاقت کے غبارے سے ہوا نکل جائے گی، اور پاکستان دفاعی اعتبار سے کسی پر انحصار نہیں کرتا۔ یعنی ایسا نہیں ہے کہ اگر کوئی ملک پاکستان کا ساتھ چھوڑ دے تو پاکستان کا دفاع کمزور ہو جائے۔ اسرائیل اس وقت پاکستان کو اپنا سب سے بڑا دشمن سمجھنے کے باوجود پاکستان کے خلاف کسی بھی قسم کی فوجی کارروائی سے گریز کرتا ہے، اور صرف انڈیا کی پشت پناہی کر کے پاکستان کے خلاف اپنا غصہ نکال سکتا ہے، اور اگر کھل کر میدان میں آ بھی جائے تو اسے اس بار 1973 میں پاک فضائیہ کی جانب سے ملنے والے جواب سے بڑا سرپرائز مل سکتا ہے، جس کی اسرائیل تاب نہ لا سکے گا۔ یعنی پاکستان کو اسرائیل پر برتری حاصل ہے۔ خدا نہ خواستہ اگر پاک اسرائیل جنگ ہو جاتی ہے تو فتح